फलम्मा कदैना अलैहिल मौता मा दल्लहुम अला मौतिही इल्ला दाब्बतुल अर्द। बताइए हजरत सुलेमान का जो किस्सा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कलाम हमीद में बयान किया कि जब उनके ऊपर मौत आई तो किसी को उनकी मौत की खबर भी ना हो सकी। मा दल्लहुम अला मौतिही इल्ला दाब्बतुल अर्द ताकुलु मिन सअतहू। यहां तक कि दीमक ने उनकी लाठी को खा लिया। लाठी जब पूरी की पूरी दीमक से खाई गई तो मूसा हजरत सुलेमान, खर्रा का लफ्ज मौजूद है, गिर पड़े। जब गिर पड़े तो जिन्नों को पता लगा हो फोत हो गया। लौ कानू यालमून अल गैब, अगर वो गैब जानते होते, अगर वो गैब जानते होते तो मा लाबी सूफी, वो कभी भी इतनी शदीद लंबी मुद्दत के अदाब में, मेहनत मजदूरी में, मुशक्कत में कभी भी अपना वक्त ना गुजारते। जानते होते गैब को। कुरान पाक की आयत है। यहां पे अकीदे के भी बहुत से मसले इसी एक आयत में बयान हो गए हैं। पहली बात, क्या अकीदा बयान हुआ? आपने सूफियों ने मुआशरे में क्या अकीदा फैलाया हुआ है? नबियों के ऊपर मौत आती है एक सेकंड के लिए, एक लम्हे के लिए आती है, बाद में वो फिर दुनिया में आ जाते हैं, मुआज़ल्लाह। यहां पे हजरत सुलेमान की मौत का वक्त आया, किसी को खबर तक नहीं हो सकी। खबर कहां से मिली? जब पूरी की पूरी दीमक ने लाठी को खा लिया। अगर हजरत मूसा दोबारा दुनिया में आ चुके हैं तो दीमक ने जब लाठी को खा लिया तो हजरत मूसा, हजरत सुलेमान गिरे क्यों हैं? हजरत सुलेमान को वहां पे लाठी के खा जाने के बाद गिरना नहीं था चाहिए अगर जिंदा थे। और फिर ये कितना बदअकीदा है, अकीदगी की बात है कि नबी जिंदा होते हैं तो क्या जिंदों के ऊपर मिट्टी डाल दी जाती है? मेरे भाइयों, बात आई है ज़िमनी तौर पे तो ये भी समझ लीजिए, अगर हजरत मूसा मौत से नहीं बचे, हजरत सुलेमान का किस्सा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इतनी तफसील से पूरी आयत रख के बता दिया कि गिर भी गए, लाठी निकाली गिर गए। कौन गिरा? नबी। ये कहते हैं कि वो दुनिया में सबको सहारा देते हैं, वो खुद गिर गए। फिर हमारे पर तुहीन के इल्जाम लगाते हैं। हम नहीं कह रहे, अल्लाह कह रहे, लाठी को दीमक ने खाया तो गिर गए। और जिन्नों ने भी अकीदा बयान किया और अल्लाह ने भी अकीदा बयान किया, जिनके बारे में तुम गुमान करते हो कि जिन्नात गैब का इल्म जानते हैं, जिन्नात मादी की बातें जानते हैं। जो आपके साथ जिन्न है आपकी मादी की बात जानता है। जो काहन के पास जिन्न है उसको वो बता देता है, इसलिए ये खा के आया, ये पी के आया, ये कहा मुस्तकबिल की वो भी नहीं जानते। खुद जिन्न कह रहे हैं अगर हम गैब जानते होते तो इतने लंबे अरसे इस दर्दनाक अदाब का शिकार तो ना होते। ये तक पता नहीं लग सका कि सामने जो सुलेमान खड़े हैं जिंदा हैं या फोत हो चुके हैं, आराम कर रहे हैं, पता ही ना लग सका। और हमारा अकीदा बिल्कुल इससे अपोजिट है। मेरे भाइयों, ये बात भी समझने की जरूरत है। बात आई है ज़िमनी तौर पे तो जो आलम 5 अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान और सुन्नत में बयान किए हैं वो वन वे है, वो टू वे ट्रैफिक नहीं है। आलम अरवाह से पहला आलम आलम अरवाह था, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? आप में से कितने जिनको वो इदराक और शऊर है? एक को भी नहीं है। जो आलम पहला था उसमें इदराक और शऊर कमजोर था, कम था। अल्लाह ताला ने बयान कर दिया, ईमान लेके आए कि जरूर हमारी रूहों ने इस बात का जवाब दिया होगा। वो आलम अरवाह से पहला आलम खत्म, दूसरे आलम रहम मादर के अंदर डाल दिया गया। 9 माह वहां रहे। कौन ऐसा जिसको वो वक़्त याद हो कि मैं रहम मादर में था? नहीं पता, आंखों से मुशाहदा है। कितनी आम फहम बात है। आलम अरवाह कैसे भूल गए? और भाई तू तो रहम मादर भी भूल चुका है, तू तो उसके बाद का साल भी भूल चुका है। हालांकि सारे वाकयात के गवाह तेरे माँ बाप, पूरी मखलूकात मौजूद है, लेकिन तू भूल चुका है। तेरा शऊर इतना मजबूत नहीं है। आलम अरवाह तब शऊर की वो कफियत नहीं थी, लेकिन जिंदगी वो भी थी। एक आलम था वो, फिर आलम तब्दील हुआ, रहम मादर में बंदा आ गया, फिर उस रहम मादर से आलम में दुनिया में आ गया, तीसरा जहान। यहां पे अकल और शऊर की मंजिलें तय हुई। कुछ बड़ा होने के बाद, बलूगत के बाद इंसान को कुछ शऊर और होश और अक्लमंदी के सारे जो एहसासात हैं वो पैदा होना शुरू हो गए। लेकिन आप ये बताइए, ये तीनों जो आलम हैं, अगर दुनिया वाला चाहे मैं दोबारा रहम मादर में चला जाऊं, पिछले आलम में जा सकता है? रहम मादर वाला कोशिश करे आलम अरवाह में बैक हो जाऊं, जा सकता है? ये वन वे है।
آپ کو یہ صوفیوں نے مغالطہ ڈالا ہوا ہے. اسی طرح عالم دنیا سے اگر کوئی عالم برزخ میں قدم رکھ دیتا ہے تو وہاں سے بھی واپسی ممکن نہیں ہے. آپ اس کے جواب میں معجزے کی حدیثیں پڑھتے ہیں کہ دیکھیں جی عالم برزخ سے انبیاء آئے تھے نا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھنے. ایک بات یاد رکھیے, جو معجزات کے واقعات ہوتے ہیں ان سے عقائد اور اصول طے نہیں ہوتے. وجہ بڑی عام فہم وجہ. حضرت عیسیٰ جی بن باپ کے پیدا ہوئے تھے, ہمارے محلے میں ایک بچہ بن باپ کے پیدا ہوا ہے, کوئی مسئلہ نہیں, ہو سکتا ہے, مانو گے؟ پھر یہ بھی مانو, گویا معجزات سے اصول طے نہیں ہوتے. وہ معجزے کے طور پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برتری کو پوری کائنات کے اوپر ظاہر کرنے کے لیے انبیاء کو اتارا گیا, مانتے ہیں. جو حدیث میں آ گیا ہم نے سنا, ایمان لے آئے. لیکن اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ جو مر جاتا ہے اس کے اوپر ایک سیکنڈ کے لیے موت آتی ہے, ایک لمحے کے لیے, یہ ہم بھی مانتے ہیں, یہ ہمارا ہی عقیدہ ہے. موت آتی ہے ایک گھڑی کی, لیکن جب آنکھ کھلتی ہے تو عالم بدل چکا ہوتا ہے. عالم دنیا نہیں, کس عالم میں آنکھ کھلتی ہے؟ عالم برزخ میں. چوتھا عالم عالم برزخ ہے. اور عالم برزخ میں ادراک اور شعور کیا عالم دنیا جیسا ہے؟ محدثین نے اس بارے میں بڑی تفصیلی بحث کی ہے. حقیقت یہ ہے, حقیقت راج موقف بھی یہ ہے کہ وہ عالم اس عالم سے زیادہ شعور اور ادراک والا ہے کہ موت کے پہلے ہی جھٹکے میں انسان کی عقل ایسی ٹھکانے لگ جائے گی اور ہوش کے اور عقل کے جو بند قفل ایسے کھل جائیں گے, ساری حقیقتیں نظر آنا شروع ہوگی. اور میت عالم برزخ میں, مردہ عالم برزخ میں, عالم برزخ کی زندگی کو میت کی زندگی کہا جائے گا, مردے کی زندگی کہا جائے گا, اس دنیا کی زندگی نہیں کہا جائے گا. اس زندگی کے اندر وہ کیا احساسات اور شعور رکھتا ہے, انشاءاللہ وقت آیا اس کے بارے میں 10 روایات موجود ہیں کہ میت کیا کیا ادراک اور شعور رکھتی ہے عالم برزخ میں. ہاں, جن شہداء کو اللہ کہہ رہا ہے ان کو مردہ نہ کہو, ان کو مردہ گمان بھی نہ کرو. ایک تو یہ ہے کہ ان کو مردہ مت کہو, اعزاز ہے. ایک یہ ان کو مردہ گمان بھی نہ کرو. ایک آیت کے اندر ہے تم جانتے نہیں وہ کیسی برزخی زندگی گزار رہے ہیں, اور اس کی تشریحات دوسری حدیثوں میں موجود ہے کہ عرش کے نیچے پرندوں کے کالم میں, سبز رنگ کی مندیلوں میں ان کے روحوں کو پرندوں کے کالم میں ڈھال دیا گیا. تفصیلات بھی موجود ہیں. اور دوسری آیت میں عند ربہم یرزقون, اپنے رب کے پاس کھاتے اور پیتے بھی ہیں. شہید, شہید ایک عام مسلمان مر جائے تو وہ بھی ولی اللہ ہو, حاجی ہو, نمازی ہو, ایک لمحے کے لیے فوت ہوا اور جمعرات کو واپس آ جاتا ہے, ہر جمعرات کو واپس آتا ہے اس عالم دنیا میں. وہ شہید جس کو اللہ کہہ رہا ہے مردہ نہ سمجھنا ہے نہ کہنا ہے. کوئی سورہ یاسین میں کیا کہہ رہا ہے؟ یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. اے کاش میری قوم جان جائے کہ شہادت کے موقع کے اوپر اور شہادت کے بعد اللہ تعالیٰ نے میری کیسی میزبانی کی ہے, اللہ تعالیٰ نے میرے پہ کیا انعامات و اکرام کیے ہیں. اور مرنے والا اور شہداء اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ درخواست کرتے ہیں ہمیں ایک مرتبہ واپس جانے دیجئے, ہم اپنے رشتہ داروں کو بتا دیں کہ ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہوا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ حجت بھی پوری کر دی, تو دنیا میں واپس جا کے نہیں بتائے گا, میں رہتی دنیا کو قیامت تک ہے شہید یاسین تیرے یہ الفاظ اور پیغام پہنچا دیتا ہوں. اللہ نے پہنچا دیے. یا لیت قومی یعلمون, کاش کہ دنیا جان جائے کہ نیک لوگوں کا موت کے بعد اللہ تعالیٰ نے کیسا اکرام کرنا ہے اور کیسے کیسے انعامات اترنے, کاش جان جائیں.